एक ही जुर्म पे एक ही इल्ज़ाम पर कितनी दफ़ा उन्होंने केसेस चलाने, कितनी दफ़ा ट्रायल फेस करने। नैब बार बार एक ही मौक़िफ़ लेती है और वो मौक़िफ़ उनका है कि इमरान खान साहब शामिल तफ्तीश नहीं होते और वो इनकार कर रहे हैं। हमें एक दफ़ा फिर आज फ़ाइनल अपॉर्चुनिटी मिली। सिंध गवर्नमेंट की जानिब से भी 5 करोड़ रुपए का चेक आज दिया जाएगा। मुझे माशाल्लाह बड़ी खुशी हो रही है। पूरा पाकिस्तान जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इज़्ज़त दे रहा है, प्यार दे रहा है, मोहब्बत कर रहा है। तो मेरा कल दिल कर रहा था कि मुझे जैवलिन दें, मैं इंशाल्लाह वर्ल्ड रिकॉर्ड कर दूंगा। देखिए, हमने 3 अदद कॉन्स्टिट्यूशनल रिट पिटिशंस फाइल कर रखी थी इमरान खान साहब और बुशरा इमरान के बिहाफ पर, और ये रिट पिटिशंस थी जो तोशा खाना का बुल्गारी सेट पर एक फ़्रेश लॉन्च थी, एक फ़्रेश प्रोब था बाय नैब, और नीयत और प्रोग्राम एक नए रेफरेंस बनाने की थी। मगर आज जो तकरीबन 45 मिनट प्रिलिमिनरी सबमिशंस हुए, उन 45 मिनट में तकरीबन 40 मिनट फाजिल जजेज़ ने नैब से मुख्तलिफ और सख्त सवालात किए। मेनली ये कि तोशा खाना केसेस में इस कपल को ही सिर्फ सिंगल आउट किया है या इससे पहले आपने और लोगों को भी नैब ने शामिल तफ्तीश किया और उनके ख़िलाफ़ रेफरेंसेस हुए, उसका स्टेटस क्या है वो बताया जाए। साथ ही साथ में फाजिल जजेस की ये भी ऑब्ज़र्वेशन आज रही कि आपने इसमें और किस किस को मुल्ज़िम जो है वो गर्दाना है, कि सिर्फ मियाँ बीवी को ही आप बार बार रिपीटेडली। उन्होंने कहा बादी नज़र में लगता ये है कि जब उनकी रिलीज़ मैच्योर होती है और वो जेल से बाहर आने लगते हैं तो आप प्रोसिक्यूशन को ये रिज़र्व करके रखते हैं और उस वक़्त आप इसको स्टार्ट करते हैं। सो हमें एक दफ़ा फिर आज फ़ाइनल अपॉर्चुनिटी मिली। नैब बार बार एक ही मौक़िफ़ लेती है और वो मौक़िफ़ उनका है कि इमरान खान साहब शामिल तफ्तीश नहीं होते और वो इनकार कर रहे हैं, जिसके असिस्टेंस देते हुए जिसमें मैंने फाजिल जज साहिबान को दोनों को ये बताया कि मेरे क्लाइंट्स इस बात पर बिल्कुल, जिसे कहते हैं ना उर्दू में, शशदरा रह गए। दे वर सरप्राइज्ड एंड बेम्बूजल्ड कि नैब बार बार कॉल अप नोटिस भेज रही है, एक ही जुर्म पे एक ही इल्ज़ाम पर कितनी दफ़ा उन्होंने केसेस चलाने, कितनी दफ़ा ट्रायल फेस करने। तो एन एलिमेंट ऑफ एंगर, एन एलिमेंट ऑफ फ्रस्ट्रेशन था ऑन बिहाफ ऑफ माई क्लाइंट्स कि ये रिपीट पर नैब एक ही जुर्म को क्यों बार बार प्रोसिक्यूट कर रही है। सो उसके ऊपर आज एक दफ़ा फिर जज साहिबान ने, क्योंकि नैब की बहुत कोशिश थी कि आज किसी तरीके से केस एडजर्न हो जाए, सो एक दफ़ा फिर आज केस एडजर्न हुआ है फॉर द 21 ऑफ अगस्त दिस मंथ। 21 तारीख को बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव हियरिंग होगी और हमें एक फ़ाइनल अपॉर्चुनिटी दोबारा दी गई है कि हम शामिल तफ्तीश हो जाएं, जो कि हम शामिल तफ्तीश हो चुके हैं। नैब आके बार बार गलत बयानी करती है कोर्ट में कि हम शामिल तफ्तीश नहीं हुए। 3-4 रोज़ पहले जो मेरे क्लाइंट्स के कंसर्न्स थे, जो उनको असिस्टेंस चाहिए थी, वो हमने लीगल टीम ने उनको दे चुके हैं। सो अब कोई जवाज़ नहीं बनता ये बहाना बार बार लेने का कि वो शामिल तफ्तीश नहीं हो रहे। शामिल तफ्तीश खुदा ना खास्ता अगर कोई नहीं भी होना चाहता या रिफ्यूज़ करता है, अव्वल तो ऐसी बात नहीं है, तो उसके भी कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। मगर सबसे इम्पॉर्टेंट बात इस केस में ये कि क्या एक ही ट्रांजैक्शन को कि मल्टीपल फ़ोटो कॉपियाँ निकाली जा सकती हैं, और क्या बार बार एक ही इल्ज़ाम पे प्रोसिक्यूशंस हो सकती हैं। ECP की भी प्रोसिक्यूशन हो गई है, थाना कोसार में भी तोशा खाना के ऊपर गिफ्ट्स हैं। नैब ने भी 14 साल सज़ा ले ली, वो उसी वक्त सज़ा सस्पेंड हो गई। तो बार बार नैब का इदारा या क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम एक ही जुर्म को बार बार, वो जिसे कहते हैं ना, आप एक गन्ने को कितनी दफ़ा आप दूरा तीरा करके मशीन के अंदर देंगे, एक टाइम आता है कि एक शख्स गन्ने को के भूस को डिस्कार्ड कर देता है कि इसमें कुछ नहीं बचा। इसमें अब 4-5वीं दफ़ा मेरा ये ख्याल है रस इसमें से नहीं निकलना किसी भी सूरत, और ये बेंच ने आज वाज़े कर दिया। सिंध गवर्नमेंट की जानिब से भी 5 करोड़ रुपए का चेक आज दिया जाएगा अरशद नदीम को, और तकरीबन 10 करोड़ रुपए मालियत की जो चीज़ें हैं वो कल रात गवर्नर हाउस से हमारे दोस्तों ने, भाइयों ने मोहब्बत का नजराना पेश किया है।
جن جن لوگوں نے گورنر ہاؤس آ کر ان کو خراج تحسین پیش کیا، میں ہر اس بھائی کا، بہن کا، بزرگ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، میڈیا کے دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے کل جس طرح سارے ہی چینلز نے ہمارے ہاں گورنر ہاؤس کی تقریبات کو لائیو کوریج دی، پھر پوری رات الحمدللہ بہت زبردست کوریج رہی۔ میں میڈیا کے تمام چینلز کے تمام صحافی بھائیوں کا اور ان کے ڈائریکٹر نیوزز کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ عاطف اسلم نے کل پرفارم کیا، باقی تمام آرٹسٹوں نے پرفارم کیا، وسیم بدامی نے اینکرنگ، جو شخص اس سارے ایونٹ میں شریک تھا۔ خاص طور پہ میں کراچی پولیس کا ایڈیشنل آئی جی کا شکریہ ادا کرتا ہوں، تمام ڈی آئی جیز کا جنہوں نے اس کی سیکیورٹی کو ممکن بنایا، میئر کراچی کا جنہوں نے باغ جناح کی پرمیشن دی، سندھ گورنمنٹ کا چیف منسٹر صاحب کا کہ جنہوں نے تمام کے تمام پولیس افسران کو پابند کیا کہ وہ گورنر ہاؤس آ کے بھی میٹنگ کریں، اور پھر اس کے بعد فیلڈ میں جس طرح کل رات تک ڈی آئی جی صاحبان یہاں خود موجود تھے، تو میں ایس ایس یو کے ڈی آئی جی مقصود میمن کا، ڈی آئی جی ساؤتھ خاص طور پہ اسد کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جنہوں نے اتنے لاکھوں کے مجمع کو، جسے میں کہتا ہوں کہ سمندر تھا گورنر ہاؤس کے دروازوں پر، اطراف میں، میں تمام اس انتظامیہ کا، کمشنر کراچی اور جو شخص اس میں جو ادارے اس کی سیکیورٹی دیکھ رہے تھے، میں ان سب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور میں اب درخواست کروں گا میں نے کہتا ہوں فخر پاکستان اور یعنی ہم شیر پاکستان کا ان کو لقب دیتے ہیں، جن کی بدولت یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں اپنا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں، اپنے والدین کا، پورے پاکستانی قوم کا اور پورے پاکستانی میڈیا کا، جن کی دعاؤں سے اللہ پاک نے مجھے پیرس اولمپکس گیم 2024 میں گولڈ میڈل سے نوازا، بلکہ اس گیم کا نیو ریکارڈ بھی بریک کروایا۔ اور جب میں واپس اپنے وطن پہنچا ماشاءاللہ لاہور ایئرپورٹ پہ، تو بڑے اچھے طریقے سے استقبال کیا، اور اس کے بعد اپنا سی ایم صاحبہ آئی میرے گاؤں میں، انہوں نے الحمدللہ بڑی عزت دی۔ اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب میاں محمد شہباز شریف صاحب نے بلایا، انہوں نے الحمدللہ بڑی عزت دی۔ اور کل الحمدللہ جیسے میں اپنا کراچی پہنچا گورنر ہاؤس، تو گورنر کامران صاحب کا میں بے حد مشکور ہوں، جنہوں نے ماشاءاللہ مجھے اتنی عزت دی، اور میرے خیال میں یہ میرے میڈل سے بھی بڑھ کر انہوں نے مجھے الحمدللہ عزت دی۔ اور جو کراچی کی عوام تھی ماشاءاللہ، میں نے اتنا کراؤڈ دیکھا، ان کا پیار اور ان کی محبت دیکھی، تو میرے پاس لفظ نہیں تھے۔ اور جتنے بھی کراچی کے بزنس مین ہیں، انہوں نے میری حوصلہ افزائی کی، ان سب کا میں جتنا بھی شکریہ ادا کروں اتنا ہی کم ہے۔ اور میرے خیال میں پلیئرز کو جو ہے یہی جو چیزیں آگے لے کے جاتی ہیں، تو مجھے ماشاءاللہ بڑی خوشی ہو رہی ہے۔ پورا پاکستان جو ہے وہ الحمدللہ مجھے عزت دے رہا ہے، پیار دے رہا ہے، محبت کر رہا ہے۔ تو کل جو میں نے کراؤڈ دیکھا ماشاءاللہ، اور گورنر صاحب کا میں نے ماشاءاللہ کامران صاحب کا پیار دیکھا میرے ساتھ، تو میرا کل دل کر رہا تھا کہ مجھے جیولن دیں، میں انشاءاللہ ورلڈ ریکارڈ کر دوں گا۔ تو بس یہ جو پیار ہے، محبت ہے، اور پورے پاکستانی قوم کی دعائیں تھیں،
بس اسی طرح مجھے دیتے رہیں، تو امید ہے کہ انشاءاللہ ان کے لیے انشاءاللہ میں بھرپور تیاری کروں گا، اور اسی طرح جو ہے وہ پورے پاکستان کا نام پوری دنیا میں انشاءاللہ بلند کروں گا۔